नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और आज का जो लेक्चर है उसमें हम कुछ अहम कुतुब सीरत के बारे में पढ़ेंगे। उनमें से कुछ किताबें जो हैं वो अरबी की हैं और कुछ किताबें उर्दू की हैं, ताकि आप लोगों के लिए स्टडी करना कम से कम आसान हो जाए और आप सीरत के अगले जो मज़ामीन हैं उनके बारे में जान सकें। क्योंकि आगे लेक्चर्स में जो गुफ्तगू होगी सीरत पर मकी तौर पर या मदनी तौर पर, वो सरसरी तौर पर कर दी जाएगी ताकि आप लोग ख़ुद जो है इन बुक से इसको स्टडी कर सकें। इनमें सबसे पहली और सबसे मशहूर किताब जो है वो सीरत इब्ने इसहाक़ है। सीरत इब्ने इसहाक़ के नाम से जो ये किताब मारूफ़ है, इसका असल नाम तो जो है वो सीरतु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। असल नाम इसका ये है, लेकिन इसके जो मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद बिन इसहाक़, जो एक मशहूर ताबई हैं, उनकी तरफ निस्बत करते हुए इस किताब को सीरत इब्ने इसहाक़ कह दिया जाता है। तो असल नाम इसका सीरत रसूलुल्लाह है और जो मशहूर नाम है वो सीरत इब्ने इसहाक़ है। ये मोहम्मद बिन इसहाक़ जो हैं एक ताबई गुज़रे हैं मशहूर, उनकी तसनीफ़ है और 8वीं सदी ईसवी, देखें ईसवी तारीख़ भी आप लेंगे और हिजरी तारीख़ भी लेंगे तो ईसवी तारीख़ के मुताबिक इसकी जो सन तसनीफ़ है, जब इसको तसनीफ़ किया गया, लिखा गया, जमा किया गया, कंपाइलेशन जब इसकी की गई तो ईसवी तारीख़ के मुताबिक तो वो 8वीं सदी है। अलबत्ता हिजरी तारीख़ के मुताबिक ये 2री सदी हिजरी में इसको तसनीफ़ किया गया है और ये सीरत की सबसे अव्वलीन किताब है, सीरत के अंदर भी और तारीख़ के अंदर भी, और इसकी इंतहाई ज़्यादा अहमियत है। अब इसकी अहमियत की वजह क्या है? एक तो इसके अंदर जामियत पाई जाती है कि सीरत से मुतल्लिक़ा जितने मबाहिस हैं, वाक़यात हैं या उस दौर के जो तारीख़ी वाक़यात थे, उन सब को जो है ये ज़िक्र करते हैं। दूसरी चीज़ इसके अंदर तफसील आती है कि ऐसा नहीं होता है कि हल्का सा इशारा दे दिया और उसके बाद ये आगे बढ़ गए, बल्कि तफसील के साथ हर वाक़े को जुज़ियात के साथ ये बयान करते हैं। और तीसरी जो ख़ुसूसियत है इसके अंदर वो मालूमात की फरावानी है। ज़ाहिर सी बात है, जब किसी किताब के अंदर तफसील से किसी वाक़े को डिस्कस किया जाएगा तो उसके अंदर मालूमात ज़्यादा ही होंगी। तो अब इन 3 वजूहात की बिना पर जो अहले इल्म हैं, जो लोग सीरत से शग़फ़ रखते हैं या उलूम इस्लामिया से जिनका रोज़ का वास्ता पड़ता है, वो इस किताब को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। और इसकी अहमियत की एक वजह यह भी है कि अब जो इब्ने इसहाक़ हैं, इनके बाद के जितने भी मौर्रिख़ीन हैं या मुसन्निफ़ीन हैं, तारीख़ लिखने वाले हैं या सीरत के बारे में या इसके अलावा दीगर तसानीफ़ करने वाले लोग हैं, तो उन लोगों ने सीरत के हवाले से बिलख़ुसूस इस किताब पर पूरा एतमाद किया है और इसे अपना माख़ज़ बनाया है। मिसाल के तौर पर इब्ने जरीर तबरी जो हैं, जिनकी तारीख़ तबरी मशहूर है, इसी तरह इब्ने खल्दून, इनकी जो तारीख़ इब्ने खल्दून, इसमें भी इन्होंने सीरत के जो वाक़यात ज़िक्र किए हैं उसके लिए माख़ज़ जो बनाया है या सोर्स जो बनाया है प्राइमरी, वो सीरत इब्ने इसहाक़ को ही बनाया है। आगे कुछ मज़ीद तफसीलात भी हैं। एक सीरत की एक और किताब है सीरत इब्ने हिशाम, जो बहुत ज़्यादा मारूफ़ है। इसकी बुनियाद भी यही किताब सीरत इब्ने इसहाक़ है। बल्कि ये कहा जाए कि ये जो सीरत इब्ने हिशाम जो है, इसकी तरक्की याफ्ता शक्ल जो है वो सीरत इब्ने इसहाक़ है, तो ये भी गलत नहीं होगा। एक हुक्मरान गुज़रे हैं अबू बकर साद ज़ंगी, नूरुद्दीन ज़ंगी वगैरह तो आपने सुना ही है ना। उसके बारे में जो उनका जो ख़ानदान है उसमें फ़ारिस के हुक्मरान गुज़रे हैं अबू बकर साद ज़ंगी। उन्होंने 7वीं सदी हिजरी में इस किताब का फ़ारसी तर्जमा करवाया था और इसके जो कलमी नुस्खे हैं, पहले ज़माने में हाथ से लिखा जाता था तो उनको कलमी नुस्खे कहा जाता है, तो उसके जो कलमी नुस्खे हैं वो दुनिया के कुछ कुतुबखाने जो हैं वो उसमें मौजूद हैं। मसलन कुछ सालों पहले मराकश में इसके कुछ जो है जुज़ या कुछ हिस्से जो हैं वो कलमी सूरत में मिले थे, जिन्हें डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह, ये हमारे ही दौर के एक बहुत बड़े मुहक्किक़ गुज़रे हैं जो पेरिस में रिहाइश पज़ीर थे, उन्होंने इसे एडिट करके फिर इसको शाया करवाया है। तो पहली किताब हमारे पास आ गई सीरत इब्ने इसहाक़। दूसरी किताब जो है वो सीरत इब्ने हिशाम है। अब
سیرت ابن ہشام جو ہے یہ اس کتاب کا مشہور نام ہے. اصل نام اس کا السیرہ النبویہ ہے. السیرہ النبویہ اس کا اصل نام ہے اور مشہور نام سیرت ابن ہشام ہے. اس کتاب کے جو مصنف ہیں ان کا نام ابو محمد عبد الملک بن ہشام بن ایوب حمیری ہیں. حمیر یہ پرانے زمانے کا ایک خاندان ہے جن کی حکومت رہی ہے یمن میں، حمیر خاندان جو ہے. تو نام مصنف کا ابو محمد عبد الملک بن ہشام بن ایوب حمیری ہے کہ یہ حمیر خاندان سے تعلق رہتے تھے جو یمن کے بادشاہ وغیرہ گزرے ہیں، اس خاندان سے ان کا تعلق تھا. اور ان کا جو مشہور ہوئے ہیں یہ ان کا نام ابن ہشام ہے. ابن ہشام کے نام سے یہ مشہور ہوئے ہیں اور ان کی جو کتاب ہے اس کا نام السیرہ النبویہ ہے. اور اب ان کا نام جو مشہور تھا ان کا جو مشہور نام تھا ابن ہشام، اسی پر ان کی کتاب بھی پھر سیرت ابن ہشام کے نام سے معروف ہوئی ہے. یہ کتاب بھی 2 صدی ہجری میں یا 8ویں صدی عیسوی میں تصنیف کی گئی ہے اور یہ بھی اولین سیرت اور تاریخ کی کتاب جو کتابوں میں شمار ہوتی ہے. اب یہ کتاب ہے کیا اصل میں؟ تو حقیقت میں یہ کتاب سیرت ابن اسحاق جو ہم نے پہلی بک ذکر کی اس کی تلخیص ہے، یعنی اس کی سمری جو ہے انہوں نے اس کو سمرائز کیا ہوا ہے اور اس کے بعد اس کو ذکر کیا گیا. مثلا اصل کتاب کا کچھ حصہ جو ہے یہ ابن اسحاق کے اندر سیرت سے متعلق نہیں تھا، اس میں صرف تاریخی واقعات تھے، تو انہوں نے اس کو ان تاریخی واقعات کو، ان چیزوں کو جو سیرت سے ڈائریکٹ جن کا واسطہ نہیں تھا ان کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے. اس کے علاوہ دوسری خصوصیت اس کے اندر جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو مشکل الفاظ ذکر کیے ہوئے تھے اس کے معانی جو مطلب جو ہیں وہ بیان کیے کہ اس لفظ کا کیا مطلب ہے. اسی طرح بعض واقعات ہیں تو ان کا انہوں نے اپنی طرف سے اضافہ بھی کیا ہے. اب ہم نے پہلے جس طرح کہا کہ انہوں نے ابن ہشام نے بنیادی طور پر سیرت ابن اسحاق کو سمرائز کیا ہے. اب جو انہوں نے شکل دی اس کو، جو انہوں نے سمری لکھی اس کی، اور جو انہوں نے تھوڑا بہت بیچ میں اضافہ کیا، تو اب اتنی زیادہ اس کتاب کو مقبولیت حاصل ہوئی کہ سب لوگوں نے اس کو فوراً جو ہے وہ قبول کر لیا، اور جو اصل کتاب تھی سیرت ابن اسحاق وہ فراموش ہو گئی. لوگ بھول گئے جی اس کتاب کو، اس کی طرف ان کا زیادہ رجوع ہونے ہی نہیں لگا. اور اب یہی جو کتاب ہے سیرت ابن ہشام یہی متداول ہے. سیرت ابن اسحاق جو ہے وہ الگ سے ملتی تو ہے، جس طرح میں نے ابھی اوپر ذکر کیا تھا کہ ڈاکٹر محمد حمید اللہ نے اسے پیرس سے جو ہے وہ شائع کروایا ہے، لیکن اب متداول جو ہے وہ سیرت ابن ہشام ہی ہے. سیرت ابن اسحاق کی طرف لوگ کم ہی رجوع کرتے ہیں. اب سیرت ابن ہشام جو ہے جب مشہور ہو گئی تو اس کی جو ہے آگے شروحات لکھی گئی، تو ان میں سب سے مشہور جو شرح ہے وہ الروض الانف ہے. یہ علامہ سہیلی کی شرح ہے جو انہوں نے لکھی ہے. تو جو مصنف ہیں اس روض الانف کے، ان کا نام عبد الرحمن عبداللہ احمد السہیلی ہے، جو 551 ہجری میں وفات پائی ہے انہوں نے، یا عیسوی سال کے اعتبار سے 1175 عیسوی میں. اس کے علاوہ عبد الرحمن الوکیلی ایک عالم گزرے ہیں، انہوں نے بھی اس کی روض الانف جو ہے اس کی ایک شرح لکھی ہے جو 7 جلدوں میں موجود ہے. تو گویا سیرت ابن ہشام جو ہے وہ متن ہے یا ٹیکسٹ ہے، اس کی سب سے پہلی شرح جو لکھی گئی ہے بہترین، جس کو آپ جو متداول ہے وہ روض الانف ہے، اور پھر اس کی روض الانف کی شرح جو ہے وہ عبد الرحمن الوکیلی نے لکھی ہے جو 7 جلدوں میں ہے. اس کے علاوہ اس کی کئی تلخیصات اور بھی لکھی گئی ہیں، جن میں سے بعض منظوم ہیں، بعض منثور ہیں، یعنی نظم کی صورت میں بھی، اشعار کی صورت میں بھی سیرت ابن ہشام کی تلخیص وہ لکھی گئی ہے. سیرت ابن ہشام کی شہرت جو ہے وہ اتنی زیادہ ہوئی کہ اس کے بہت سی زبانوں میں ترجمے بھی ہو چکے ہیں. فارسی میں اس کا ترجمہ ہو چکا ہے، اردو میں اس کے کا ترجمہ ہو چکا ہے، جرمن زبان میں ہو چکا ہے، اور انگلش میں بھی اس کا ترجمہ ہو چکا ہے. اور اب اس وقت جو ہے سیرت کے ماخذ جو ہیں، سیرت طیبہ کے ماخذ، ان میں سیرت ابن ہشام کو سب سے زیادہ شہرت بھی حاصل ہے اور سب سے زیادہ اعتماد بھی حاصل ہے. تیسری کتاب جو عربی کی ہے وہ الشفاء بتعریف المصطفیٰ، الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ کتاب کا اصل نام ہے. اس کے جو مصنف ہیں ان کا نام قاضی ایاز ہے. قاضی ایاز
یہ ان کی تاریخ پیدائش جو ہے تاریخ وفات جو ہے وہ 15 شعبان 476 ہجری تاریخ پیدائش ہے، اور اس کے بعد جو ہے ان کی وفات وہ 544 ہجری میں ہوئی ہے. تو گویا ان کی جو تاریخ وفات ہے وہ 544 ہجری یا عیسوی اس کے اعتبار سے 1149 عیسوی جو ہے وہ ان کی تاریخ وفات ہے. یہ کتاب جو جب اس کو ذکر کیا جاتا ہے تو اس کا مختصر نام الشفا، یا عام طور پر جو سیرت کے خطیب حضرات ہوتے ہیں جب وہ اس کو بیان کرتے ہیں تو اس کا کہتے ہیں شفا شریف. شفا شریف میں جو ہے یہ چیز ذکر کی گئی ہے، تو اس سے مراد قاضی ایاز کی کتاب الشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ مراد ہوتی ہے. یہ بھی ایک سیرت کی عام اور معروف کتاب ہے اور مقبول کتاب ہے. اس میں جو مصنف ہیں انہوں نے کتاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، محاسن اور معجزات کو بیان کیا ہے، لیکن بیان کرنے کا انداز جو ہے وہ اتنا دلکش ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور محبت جو ہے وہ گویا ٹپکتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کتاب کے جو ہیں بہت سے ایڈیشنز یہ استنبول، قاہرہ، ہندوستان اور پاکستان سے شائع ہو چکے ہیں. ایک مصری عالم ہیں، ادیب بھی ہیں، تو وہ احمد شہاب الدین الخفاجی 1069 ہجری یا 1659 عیسوی میں ان کی وفات ہوئی ہے. انہوں نے شفا کی ایک شرح لکھی ہے نسیم الریاض کے نام سے، جو 4 جلدوں میں ہے، اور یہ بھی پبلشڈ جو ہے حالت میں شائع ہو چکی ہے. پھر اسی طرح اس کی ایک شرح جو ہے وہ محمد علی القادری صاحب نے لکھی ہے، جو نسیم الریاض کا جو مصری ایڈیشن ہے، جو مصر سے جو شائع ہوا ہے، اس کے حاشیے پر جو ہے وہ شرح لکھی گئی ہے. اس کے علاوہ اردو میں بھی الشفا کے 2 تراجم ہو چکے ہیں جو لاہور سے شائع ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ جو نیکسٹ کتاب ہے وہ زاد المعاد ہے، زاد المعاد فی ہدی خیر العباد. یہ حافظ محمد بن قیم الجوزی رحمہ اللہ کی تصنیف ہے اور انتہائی مشہور کتاب ہے. اس کتاب کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں صرف حالات اور واقعات بیان نہیں کیے گئے، بلکہ انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول ذکر کیا ہے یا کوئی عمل ذکر کیا ہے، تو اس کے بعد انہوں نے اس چیز کو بھی واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ اب اس قول سے یا اس حکم سے یا اس عمل سے کیا حکم جو ہے وہ مستنبط ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حالات ہیں یا معمولات زندگی ہیں، اس میں ہمارے لیے نصیحت کا کیا سامان ہے کہ ہم اس سے کس طرح اپنی عملی زندگی کے اندر رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ زاد المعاد کے اندر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اس طرح بیان کیا ہے کہ اگر کوئی شخص اس کو پڑھتا ہے تو اس کو اپنی زندگی کے متعلق ہر شعبے کے اندر اس سے ہدایت حاصل کرنا یہ آسان ہو جاتا ہے. یہ کتاب جو ہے ظاہر سی بات ہے ایک نیا اضافہ ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور اعمال سے جو احکام مستنبط ہوتے ہیں ان کو بھی ذکر کیا گیا ہے. تو اس کی وجہ سے یہ کئی دفعہ جو ہے مصر سے شائع ہو چکی ہے. اس کتاب کی جو اصل جو متن ہے یا ٹیکسٹ ہے یہ 4 جلدوں میں ہے، عربی میں ہے. اصل کتاب عربی میں ہے اور اس کا جو ایک ترجمہ ہے وہ بھی اردو میں ہو چکا ہے، لیکن وہ ترجمہ تلخیص کے طور پر ہوا ہے، سمرائز کر کے اس کا ترجمہ کیا گیا اردو میں. نیکسٹ کتاب جو آ جاتی ہے وہ دلائل النبوہ ہے. دلائل النبوہ یہ امام ابو بکر احمد بن حسین البیہقی 458 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے، ان کی تالیف کردہ ہے. کتاب کا نام ہے دلائل النبوہ ہے. اب دیکھیں اس کتاب کے اندر انہوں نے امام بیہقی نے کچھ چیزیں جو ذکر کی ہیں وہ مثال کے طور پر معجزات النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو کی ہے. نبوت کے دلائل النبوہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اوپر جو دلائل پیش کیے جاتے ہیں ان کو انہوں نے ذکر کیا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء و صفات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور وفات کے جتنے بھی پہلو ہیں اس کا انہوں نے احاطہ کیا ہے. اب امام بیہقی جو ہیں یہ خود اپنے جو ہم عصر لوگ تھے، ان کے اپنے دور کے جو لوگ تھے، ان میں ایک تو ان کو حدیثیں جو ہیں وہ
याद होने की वजह से इनको हाफिजुल हदीस कहा जाता था, हिफ्ज़ हदीस था। उसके हिफ्ज़ हदीस में इनका बहुत अहम मकाम था, बहुत ज़्यादा हदीस इनको याद थी। उसके अलावा जो दीगर इस्लामी उलूम व फ़नून है, इनके अंदर पुख्तगी जो है इनके अंदर बहुत ज़्यादा थी। और इसके साथ जो तीसरी चीज़ जो इनकी अहमियत पर इजाफा करती है वो ये है कि इनको किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करने का जो तरीक़ा था वो भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन था। इसी वजह से जो इनकी किताब दलाइलुन नबुव्वा है, जिसे अल्लामा ताजुद्दीन सुबकी रहमहुल्लाह जो है एक बेनज़ीर किताब करार देते हैं। तो जो अल्लामा ताजुद्दीन सुबकी रहमहुल्लाह है वो इसको एक बेनज़ीर यानी बेमिसाल ऐसी किताब जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है वो करार देते हैं। और अल्लामा इब्न कसीर जो हैं, जितनी भी सीरत के अंदर किताबें लिखी गई हैं उसमें तमाम किताबों का सरचश्मा जो है वो इसको करार देते हैं। इस किताब की जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि इन्होंने इसके अंदर जो अहादीस ज़िक्र की हैं वो रिवायात जो ज़िक्र की गई हैं वो रिवायात सही सनद के साथ ज़िक्र की गई है और हर कौल जो है उसके साथ इन्होंने सनद जो है उसको ज़िक्र किया है। इसी तरह दलाइलुन नबुव्वा के नाम से अबी नुआइम रहमहुल्लाह की जो है एक किताब है, इसके अंदर भी वही मज़ामीन ज़िक्र किए गए हैं। एक और अहम किताब वो है तबक़ात इब्न साद। अब इस किताब का असल नाम जो है वो तबक़ात अल कबीर है, लेकिन ये तबक़ात इब्न साद के नाम से मशहूर है। ये मशहूर एक आलिम गुज़रे हैं मोहम्मद बिन साद, पूरा नाम इनका। इस किताब के जो मुसन्निफ़ हैं इब्न साद, इनका पूरा नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन साद बिन मुनी हाशमी है और इनका जो मशहूर नाम है वो वाक़िदी है, जो कातिब वाक़िदी के नाम से ये मशहूर हुए हैं। अब ये तसनीफ़ जो है बुनियादी तौर पर इसमें सहाबा किराम और ताबईन के हालात जो हैं वो ज़िक्र किए गए हैं, लेकिन इसका जो इब्तदाई हिस्सा है उसके अंदर सीरत तैयबा का बयान है। पूरी किताब जो है ये 8 जिल्दों में है और इसके जो पहली दो जिल्दें हैं या पहले 2 हिस्से हैं वो सीरत के मज़ामीन पर हैं। इसका किताब का जो अक्सर हिस्से हैं उनका तर्जुमा जामिया उस्मानिया हैदराबाद दक्कन से तमाम से जो है वो शाया हो चुका है। उसके अलावा पाकिस्तान में भी ये किताब मुकम्मल तर्जुमे के साथ ज़िक्र की गई है, शाया की गई है और ये मौजूद है। अब इस किताब की खुसूसियत ये है कि देखें, इसमें जो पहली 2 सदियाँ हैं इस्लाम की, पहली 2 सदी हिजरी हैं, उसके अंदर जितने भी मशहूर जो उलमाए किराम या मशहूर लोग गुज़रे हैं, सहाबा किराम हो या ताबईन हो, उन्होंने उनके हालात जो हैं वो ज़िक्र किए हैं। अब ज़ाहिर सी बात है इस्लाम की तारीख़ की इब्तिदाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होती है, तो इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी अहवाल वग़ैरह वो ये ज़िक्र किए गए हैं। इसके अलावा एक किताब है शुमाइल तिरमिज़ी। ये इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह की किताब है शुमाइल तिरमिज़ी। इस किताब के अंदर इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी अहवाल हैं, सफ़र व हज़र से मुताल्लिक़ हों या शब व रोज़ से मुताल्लिक़ हों, तमाम को हदीस की रोशनी में जमा किया है। और अब बुनियादी तौर पर जो शुमाइल हैं उसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में तो गुफ्तगू होती ही है, लेकिन उसके अलावा सबसे अहम चीज़ जो होती है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह के थे, कैसे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस किस सफ़र व हज़र में जो वाक़यात पेश आए उससे मुताल्लिक़ क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, शब व रोज़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात क्या थे, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फ़राख़ी हो जाती, कहीं से माल आ जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या तर्ज़ अमल इख्तियार करते थे। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अगर माल और दौलत कुछ नहीं मौजूद होता है, फ़ख्र व फ़ाक़ा की कैफ़ियत होती है, तो फिर उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या कैफ़ियत हुआ करती थी। शुमाइल तिरमिज़ी जो है ये सीरत के एतबार से, बल्कि चूँकि इसमें अहादीस को ज़िक्र किया गया है तो इसका दर्जा जो है वो सही है इनके बाद है। ज़ाहिर सी बात है सही मुस्लिम और सही बुखारी के बाद इसका दर्जा है, मगर कुछ खुसूसियात ऐसी हैं कि जो सिहा की तमाम किताबों से बढ़कर हैं। अल्लामा इस्माइल हिरवी जो हैं वो लिखते हैं कि चुनांचे
علامہ اسماعیل ہروی لکھتے ہیں کہ ترمذی بخاری اور مسلم سے زیادہ فائدہ بخش ہے. ان دونوں کتابوں سے صرف صاحب کمال اور صاحب فائدہ نظر اٹھا سکتے ہیں، اور ترمذی میں حدیث کی ضروری شرح بھی کر دی ہے. اس لیے محدثین اور فقہا وغیرہ ہر طبقہ کے لوگ مستفید ہو سکتے ہیں. یہ جو لیکچر تھا اس کے اندر ہم نے سیرت کی جو عربی کتب ہیں اہم مشہور کتب ان کے بارے میں پڑھا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم جو سیرت سے متعلقہ اردو کی بکس ہیں ان میں سے کچھ مشہور کتابوں کا جو ہے وہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ انٹروڈکشن کروائیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.